So hey, hello, namaste, sat shri akal, assalamu alaikum guys, this is Neha, welcome all of you in the new reaction video. Hope so आज सभी के सभी बहुत अच्छे होंगे एंड बिना ज़्यादा बातें करे हुए बात करते हैं वीडियो की. सो वीडियो होने वाली है हज़रत राबिया बसरी का वाक़या है बाय मौलाना तारिक जमील जी. सो मुझे इस वीडियो के लिए आई है रिक्वेस्ट. मुझे रिक्वेस्ट करी गई है कि आप जो है इस वाक़ये को सुने, इस पर रिएक्शन दें. एंड हज़रत राबिया बसरी के बारे में आप सब जानते ही होंगे, मुझे थोड़ा बहुत पता है उनके बारे में, लेकिन अभी पूरा शायद पता चल जाए. सो बाकी वीडियो को रिएक्शन फटाफट देते हैं, देन उसके बाद बाकी बातें करते हैं. जिसने सब्सक्राइब नहीं करा है वो सब्सक्राइब करो एंड लेट्स प्ले द वीडियो. राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह को दुनिया से गए हुए 1200 साल हो चुके हैं, लेकिन उनका नाम आज भी जिंदा है. राबिया बसरी गिलगित की औरतों को भी पता है राबिया बसरी कोई बड़ी आला दर्जे की खातून थी. पंजाब की औरत को भी पता है, अरब की अजम की औरतों को पता है. राबिया बसरी न कोई शहजादी थी, न कोई मलका थी, न कोई वो खूबसूरत थी, न कोई खानदानी थी, बल्कि औरत होने के लिहाज से हर ऐब उसमें था. खानदान अच्छा होना चाहिए तो वो गुलाम थी, बांदी थी. शक्ल अच्छी होनी चाहिए तो वो बदसूरत थी, काली थी. पे चलो शक्ल पे कैसी हो, खानदान कैसा, औलाद के काबिल तो हो. राबिया बसरी औलाद के काबिल भी नहीं थी. बांझ उसको कहते हैं, जो औरत औलाद के काबिल ना हो उसको उर्दू में बांझ कहते हैं, अरबी में अकीम कहते हैं. आपकी जुबान में भी कुछ कहते होंगे, हैं? शोणी थी. तो अब बताओ, औरत होने के लिहाज से कोई चीज है? शक्ल, पहला तासुर शक्ल काली, दूसरा तासुर खानदान गुलाम, तीसरा तासुर औलाद के काबिल नहीं, बांझ है, शोणी है. तो 1200 साल के बाद मैं गिलगित में क्यों उसका नाम बुलंद कर रहा हूं? मैंने किसी बादशाह की बीवी का नाम तो नहीं लिया, सिकंदर की बीवी और बनु उमैया और बनु अब्बास की मलका और बेगमात, उनके नाम तो नहीं लिए. मैं कह रहा हूं राबिया बसरी. उनकी आदत ये थी, वो रोजाना ईशा की नमाज के बाद गुस्ल करके कपड़े बदल के अपने खामिन से पूछती, आपको मेरी जरूरत है? अगर वो कहते कोई नहीं है तो फिर पूछती, मुझे इजाजत है? कहते इजाजत है तो फिर मुसल्ले पे खड़ी हो जाती है और फजर की नमाज तक मुसल्ले पर खड़ी रहती थी. उनका खामिन जल्दी फौत हो गया, जवानी में ही बेवा हो गई. तो हसन बसरी बसरा के इमाम, क्या सारे मुसलमानों के इमाम थे, वो खुद आए, खुद चल के आए कि मैं आपसे शादी करना चाहता हूं. वो कोई शादी का शौक नहीं था उनको, वो तो औलाद के काबिल नहीं, शक्ल सिर्फ उनकी नेकी और उनका जो अल्लाह से ताल्लुक था. उनको ये लालच हुआ कि ये मेरी बीवी हो जाए तो इसकी तो फैल शायद मेरी बख्शिश हो जाए. तो उनके पास आए, कहने लगे राबिया मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ. खुद पैगाम लेकर आए. तो उन्होंने फरमाया मेरी 4 बातों का जवाब दे दो तो मैं शादी कर लूँ. कहने लगे क्या? ये बताओ मैं जन्नती हूं कि दोज़खी हूं? कहने लगे ये तो मैं कुछ नहीं कह सकता. अच्छा ये बताओ, जब अल्लाह ताला क़यामत में आमाल नामे उड़ाएगा, किसी के सीधे हाथ में आएगा, किसी को उल्टे हाथ में आएगा, मेरे सीधे हाथ में आएगा कि उल्टे हाथ में आएगा? कहने लगे ये भी कुछ नहीं बता सकता. कहने लगे अच्छा ये बताओ, जब अल्लाह नेकियों को तोलेगा, किसी की नेकियां बढ़ जाएंगी, किसी के गुनाह बढ़ जाएंगे, मेरे गुनाह ज्यादा होंगे, नेकियां ज्यादा होंगी? क्या ये भी नहीं बता सकता. अच्छा ये बताओ, जब लोग पुल सराज से गुजरेंगे, कोई पार निकल जाएंगे, कोई नीचे गिर जाएंगे, तो मैं पार निकलूंगी कि दोजख में गिरूंगी? कहने लगे ये भी मैं नहीं बता सकता. तो फिर फरमाया अच्छा जाओ, मुझे तैयारी करने दो, मुझे इन 4 बातों की तैयारी करनी है, मेरे पास शादी के लिए वक्त कोई नहीं है. एक दिन उठी, सालन पकाने के लिए सालन हांडी, देखा तो प्याज कोई नहीं. अब प्याज काट के हांडी में डाला जाता है. अब परेशान बैठी है, ना कोई बेटा, ना बेटी, ना खामिन, ना भाई, ना कोई खादिमा. तब सोच में पड़ी प्याज कहां से लूं. ऊपर से एक चील उड़ती हुई जा रही थी.
اس کے پنجوں میں پیاز تھا. جب وہ اوپر آئی ہے تو اس کے پنجے چھوٹے اور پیاز سیدھا رابعہ بصری کی گود میں آ کے گرا. جو ہم سے دوستی لگاتے ہیں ہم پرندوں کو ان کا خدمت گزار بنا دیتے. ہاں جو اللہ سے دوستی لگا لیتے ہیں Amazing. اللہ دنیا ان کے لیے مسخر کر دیتے. اللہ دنیا ان کے پاؤں میں ڈال دیتے. تو جب ان کا انتقال ہوا رات کو ان کا انتقال تو اپنی خادمہ سے کہا بس 2-4 آدمی بلا کے مجھے جلدی سے دفن کر دو, کسی کو نہ بتاؤ, صبح لوگوں کو بتا دینا اور مجھے کفن دینا میری اس چادر میں جس میں میں تہجد پڑا کرتی تھی. تو انہوں نے راتوں رات دفن کر کے صبح اعلان کیا, شور مچ گیا, ہائے کیوں بتایا, کیوں نہیں بتایا, کیوں. تو اگلی رات ان کی خادمہ نے ان کو خواب میں دیکھا, سبز لباس پہنا ہوا, حسن و جمال, سورج چہرے پہ چمک رہا. پوچھا آپ کے ساتھ کیا ہوا؟ کہا میرے اللہ نے میرے ساتھ بہت عمدہ معاملہ کیا. کہا آپ کی وہ چادر کہاں گئی جس میں آپ کو کفن دیا تھا؟ کہا وہ اللہ تعالیٰ نے اتار لی ہے اور مجھے جنت کا جوڑا پہنایا ہے, اور اس چادر کو اللہ نے سنبھال کے رکھا ہے. جب قیامت کے دن میری نیکیوں کو اللہ تولے گا تو اس چادر کو بھی اس میں تولے گا. واہ. انہوں نے پوچھا منکر نکیر کا کیا ہوا؟ سوال جواب ہوتا ہے, منکر نکیر آتے ہیں, ان کا کیا ہوا؟ کہا وہ آئے تھے تو انہوں نے مجھ سے کہا من رب کی, تیرا رب کون ہے, تیرا رب کون ہے؟ تو میں نے منکر نکیر سے کہا جس اللہ کو 40 سال نہیں بھلایا اس کو 4 ہاتھ زمین کے نیچے آ کر میں بھول جاؤں گی. یہ نہیں کہا ربی اللہ ہے, بلکہ ان کو یوں کہا کہ جس رب کو 40 سال میں نہ بھلا سکی اس کو 4 ہاتھ زمین کے نیچے آ کر میں بھول جاؤں گی. تو منکر نکیر نے کہا اس کا آگے کیا حساب لینا, چلو بھائی واپس چلو, چلو بھائی واپس چلو. یہ بات آپ نے حضرت عمر سے فرمائی تھی, عمر وہ کیا دن ہوگا جب تو قبر میں ہوگا اور منکر نکیر آئیں گے زمین کو چیرتے ہوئے اور ان کے ہاتھ میں ہتھوڑا ہوگا, ساری دنیا کے انسان جن اٹھانا چاہیں تو اٹھا نہیں سکیں گے, اور ان کی آواز میں بجلی کی کڑک ہوگی اور وہ زمین کو چیرتے ہوئے آئیں گے, ان کے دانت لمبے ہوں گے. تو وہ آ کر تم سے سوال کریں گے من ربک ما دینک من نبیک. تو حضرت عمر کہنے لگے یا رسول اللہ میرے ہوش ٹھیک ہوں گے, جیسے میں اب بیٹھا ہوں میں ایسے ہوں گا؟ تو ہمارے نبی نے فرمایا ہاں تو ایسے ہی ہوگا جیسے تو اب بیٹھا ہوا ہے. تو کہنے لگے پھر میں اچھی طرح ان سے نمٹ لوں گا. تو جبریل آئے, جبریل آئے, کہنے لگے یا رسول اللہ ہم دیکھ رہے ہیں آگے کہ عمر کو جب قبر میں ڈالا جائے گا اور آ کر منکر نکیر ان سے سوال کریں کہ مر ربک, تو یہ کہیں گے ربی اللہ فمن ربکما, میرا رب تو اللہ ہے, تم بتاؤ تمہارا رب کون ہے. میرا دین تو اسلام ہے, تم بتاؤ تمہارا دین کیا ہے. تو وہ منکر نکیر کہیں گے عجیب بات ہے, ہم تمہارا حساب لینے آئے کہ تم ہمارا. آئی تھنک کہ یہ واقعہ شاید آگے اور لمبا ہونا تھا, لیکن یہ مجھے یہ والی کلپ ہی دکھی ہے. تو بہت ہی اچھا سا رابعہ بصری کا یہ واقعہ لگا مجھے, بہت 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 اچھا. مطلب مجھے جب میں نے ان کے بارے میں سرچ کرا تو بہت ہی چھوٹی سی ان کی ڈیفینیشن دی گئی وہاں پہ, ہے نا, کہ یہ مطلب ایک مسلم تھی, سنی تھی, وہ تھے نا. اینڈ جب یہ مطلب نہیں بتایا تھا اس میں کہ ایسا کچھ تھا, تو یہاں پہ مولانا طارق جمیل جنہیں وہ بتا دیا کہ وہ مطلب جو عورتیں جو ہوتی ہیں مطلب اس کا فیس سے بھی وہ بدصورت تھی. اگر ہم خاندان کی بات کری جائیں تو غلاموں میں آتی ہیں, اگر اولاد کی بات کری جائے تو وہ بیچاری بانجھ تھی, ہے نا. تو ان کے پاس مطلب ایسی جو خوبصورتی ٹائپ یا خاندان ٹائپ کچھ نہیں تھا, لیکن ان میں نیکی تھی. تو اپنے نیکی کے اس سے وہ جانی جاتی تھی, ہے نا, کیونکہ ان کا دل بہت صاف تھا. اور جب وہ ان سے نکاح کرنے کی باری تو انہوں نے پوچھا کہ تو مجھے بتاؤ میں میرے نیکی زیادہ ہیں یا میرے گناہ زیادہ ہیں, 4 کویشچن پوچھے. تو انہوں نے کہا کہ میرے پاس ان کا آنسر نہیں ہے. تو کہتی میں ان کی تیاری کر لیتی ہوں. تو بہت ہی اچھا یہ واقعہ تھا بائی مولانا طارق جمیل جی. سو یہ رہا ریئیکشن آپ کی ریکویسٹ پہ. ہوپ سو کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. گائز آئی ہوگی تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل نہ بھولیں. سو
बस बने रहिए मेरे साथ ऐसे ही हमेशा। सो मिलते हैं अब हम नेक्स्ट सेक्शन वीडियो के साथ। तब तक जो आप लोग अपना ध्यान रखें, घर पे रहें और सेफ रहें। बाय बाय एवरीवन।